अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सईद और आप देख रहे हैं इजहान इजी इलेक्ट्रॉनिक्स। एक नई वीडियो के साथ आपके साथ फिर हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एलसीडी के इस मसले को किस तरह से हल कर सकते हैं। देखें, ये एक चाइना की एलसीडी है जिसमें ये मसला है कि थोड़ी देर के लिए इसमें करंट आता है फिर नहीं आता। चलिए मैं इसका स्विच लगाकर भी आपको चेक करवा देता हूँ। ये देखें, मैं इसका स्विच लगाता हूँ। स्विच लगाने के बाद देखें, इसकी स्टैंड बाई लाइट जलती है और फिर बंद हो जाती है। चलिए एक बार फिर आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, मैंने इसको जैसे ही इसको ऑन किया, इसकी स्टैंड बाई लाइट जली और फिर बंद हो गई। उसके बाद कुछ भी ये नहीं करती, ना ये चलती है ना ही इसमें करंट होता है। चलिए इसको खोल कर देखते हैं और इसको देखते हैं कि इस मसले को किस तरह से हल कर सकते हैं। ये देखें, मैं इसको खोल लेता हूँ और मैं इसका ये रिमोट सेंसर भी खोल लेता हूँ। उसके बाद मैं इसके पैनल को भी निकाल लेता हूँ। आप भी इसी तरह, अगर आपकी एलसीडी में मसला हो तो आप भी इसी तरह अपनी एलसीडी को ठीक कर सकते हैं। देखें, मैंने इसका पैनल निकाल कर एक साइड पर रख दिया। चलिए सबसे पहले हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे कि इसमें वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं। मैं इसके कार्ड पर वोल्टेज चेक करूँगा। मैं सबसे पहले इसका कार्ड पर वोल्टेज चेक करूँगा। मैं इसको मल्टीमीटर सेट कर लेता हूँ ताकि आपको भी वोल्टेज सही तरह नज़र आ जाए। ये देखें, मैं इसका मल्टीमीटर सेट कर लेता हूँ ऐसे। इसकी लाइट भी जला देता हूँ ताकि आपको सही तरह से वोल्टेज नज़र आ जाए। चलिए मैं इसका स्विच लगाता हूँ। स्विच लगा दिया मैंने। चलिए अब इसके वोल्टेज चेक करते हैं। सबसे पहले आप इसके कार्ड पर वोल्ट चेक करें कि कार्ड पर वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे। इसको मैं सामने रख देता हूँ ताकि आपको भी ये नज़र आ जाए। ये देखें, मैंने इसको बंद करके दोबारा चलाया तो ये स्टैंड बाई लाइट जलती है। उसके बाद कुछ भी नहीं होता। अगर इस पर कार्ड पर वोल्टेज चेक करें तो देखें आप, वोल्टेज बिल्कुल भी नहीं आ रहे, ये बिल्कुल कम होते जा रहे हैं। ये देखें। चलिए बंद कर कर दोबारा चला कर देखते हैं। ये मैंने इसको बंद किया, अब मैं इसको ऑन करता हूँ। दोबारा से स्विच लगा कर इसे ऑन कर लें इस तरह से। ये देखें, वोल्टेज आए और फिर वोल्टेज ऐसा ऐसा डाउन होने लग गए। चलिए दोबारा से चेक करते हैं। ये ये देखें, ये देखें दोस्तों, वोल्टेज आते हैं और फिर डाउन होना शुरू हो जाते हैं। तो इससे ये है कि इसके कार्ड में तो कोई मसला नहीं नज़र आ रहा, क्योंकि कार्ड को वोल्टेज आ ही नहीं रहे। इसकी सप्लाई में मसला लगता है। चलिए इसकी सप्लाई को चेक करते हैं। ये इसकी सप्लाई है। अगर हम इसे गौर से देखें सप्लाई को, तो इसके कैपेसिटर फूले हुए हैं। ये देखें, ये हीट होने की वजह से कैपेसिटर इसके फूल गए हैं, या इसके ऊपर ज़्यादा करंट आने की वजह से कैपेसिटर फूल गए हैं। ये देखें, इसका जो पावर कंडेंसर है ये भी फूला हुआ है। चलिए इस पर वोल्टेज पहले इसके चेक कर लेते हैं कि वोल्टेज भी पूरे आ रहे हैं या नहीं आ रहे। ये देखें, मैं मल्टीमीटर को सामने रख लेता हूँ ताकि आपको भी वोल्टेज सही तरह नज़र आ जाए। ये मैंने इसके एसी वोल्ट चेक किए जो बिल्कुल ठीक आ रहे हैं। इस वक्त मेरे पास 197 वोल्ट आ रहे हैं जो बिल्कुल ठीक हैं। उसके बाद अगर मैं डीसी कंडेंसर पर वोल्टेज चेक करता हूँ तो यहाँ पर भी तकरीबन 192-93 वोल्ट आ रहे हैं जो बहुत कम है। यहाँ पर कम अज़ कम 300 या 270 वोल्ट होना लाजमी है। उसके बाद अगर आउटपुट पर वोल्टेज चेक करें तो यहाँ पर ज़ीरो वोल्टेज है। ये देखें, मेरा मीटर यहाँ पर इससे डायरेक्ट शो करा रहा है। ये देखें, यहाँ पर ज़ीरो वोल्टेज आ रहे हैं। चलिए एक बार बंद कर कर एलसीडी को दोबारा ऑन कर कर देखते हैं कि वोल्टेज आते हैं या नहीं। देखें, मैंने एलसीडी को बंद किया, ऑन किया, उसके बाद 12 वोल्ट आए। उसके बाद वोल्टेज डाउन होना शुरू हो गए। इसका मतलब कि हमारी सप्लाई में कोई मसला है। अब या तो हम इस सप्लाई को
ٹھیک کر لیں، اس کے یہ کیپیسٹر چینج کر دیں، یا پھر اس کی جگہ ہم ایک نئی سپلائی لگا دیں۔ بہتر حل یہی ہے کہ ہم اس پہ نئی سپلائی لگا دیں تاکہ دوبارہ ایل سی ڈی میں ایسا مسئلہ نہ ہو۔ میں اس کے لیے یہ سپلائی آپ کو ریکمینڈ کروں گا۔ یہ سپلائی بہت زبردست ہے، اس میں شکایت بھی نہیں ہے اور یہ بہت زبردست کام کرتی ہے۔ یہ 12 وولٹ 3 امپیر کی سپلائی ہے جو ہماری ایل سی ڈی کو بالکل ٹھیک چلائے گی۔ چلیے آج میں آپ کو اس کی سپلائی چینج کر کر دکھاؤں گا کہ آپ اس کی سپلائی کس طرح سے چینج کر سکتے ہیں۔ چلیے سب سے پہلے ہم اس سپلائی سے تاریں ہٹا لیتے ہیں۔ یہ میں نے سوئچ نکالا ہوا ہے، یہ میں نے اس کی پاور تاریں نکال لی۔ یہی پاور تاریں میں نئی سپلائی پر لگا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہ اس کی ان پٹ سائیڈ ہے، اگر میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں یہ اس کی ان پٹ سائیڈ ہے۔ میں نے یہ پاور تاریں ان پٹ سائیڈ پر لگا دی، یہ دیکھیں۔ اچھا آپ نے ایک کام ضرور کرنا ہے، آپ جب بھی نئی سپلائی لگانے سے پہلے آپ اس کے وولٹیج ضرور چیک کریں۔ اس سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ کی نئی سپلائی کے وولٹیج زیادہ ہیں تو آپ کا کارڈ جلنے کا خطرہ ہے۔ اگر آپ وولٹیج چیک کر لیں گے تو آپ کا کارڈ اس طرح بچ سکتا ہے، آپ پریشانی سے بچ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے میں اس کے اے سی وولٹیج چیک کروں گا کہ اس میں اے سی وولٹیج آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل اس میں اے سی وولٹیج بالکل ٹھیک آ رہے ہیں۔ اب اس کے ڈی سی کنڈنسر پر چیک کرتے ہیں کہ اس پر کتنے وولٹیج آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں 270 وولٹ آ رہے ہیں جو کہ ہماری پرانی سپلائی پر 193 وولٹ تھے۔ اب آؤٹ پٹ وولٹ چیک کرتے ہیں تو اس پر کتنے وولٹ آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل 11.98 وولٹ آ رہے ہیں جو لوڈ پڑنے پر 12 وولٹ پورے ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب ہماری سپلائی بالکل ٹھیک ہے۔ چلیے ہم اسے اپنے کارڈ کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں۔ اب میں پرانی سپلائی سے بھی تاریں نکال کر اس نئی سپلائی میں لگا دوں گا۔ یاد رہے یہ میں آؤٹ پٹ کی تاریں نکال رہا ہوں اور آؤٹ پٹ والی سائیڈ پر ہی لگا رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کنفرم کر لیں کہ اس میں پازیٹیو کون سا ہے اور نیگیٹیو کون سا ہے۔ بالکل تاریں صحیح لگانی ہے، ایک تھوڑی سی بھی غلطی نہیں کرنی۔ اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو آپ نے ایک تار پہلے نکال کر لگا لینی ہے، اس کے بعد دوسری تار کو نکال کر لگانا ہے۔ یہ دیکھیں میں بھی اسی طرح کر رہا ہوں۔ میں نے پہلے ایک تار لگائی، اس کے بعد دوسری تار لگائی۔ تار لگانے کے بعد چلیے اب اسے ہم سیدھا رکھ دیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہماری ایل سی ڈی آن ہوگی یا وہ پہلے والا ہی مسئلہ دے گی۔ چلیے میں اس سپلائی کو ایک سائیڈ پر رکھ لیتا ہوں اور اس کو بھی سامنے رکھ لیتا ہوں تاکہ آپ کو بھی نظر آ جائے۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو آن کیا، جو لائٹ پہلے جل کر بند ہو جاتی تھی اب بالکل بھی بند نہیں ہو رہی، صرف ہم نے اس کی یہ سپلائی چینج کی اور ہمارا مسئلہ حل ہو گیا۔ چلیے میں اسے ریموٹ سے آن کرتا ہوں۔ شاید یہ اس کا ریموٹ نہیں ہے، میں اس کو ریموٹ کو چینج کر لیتا ہوں پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ میں نے اس کا ریموٹ چینج کر کے آپ کو چیک کروا دیتا ہوں۔ یہ میں نے اس کا ریموٹ چینج کیا، اب دیکھیں جیسے ہی میں اس کو ریموٹ سے آن کرتا ہوں اور ہماری ایل سی ڈی آن ہو جاتی ہے۔ اب کارڈ کو چیک کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ پینل کے وولٹیج چیک کر لیں کہ پینل میں وولٹیج جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے۔ یہ دیکھیں میں پینل گرپ پر ایک تار لگاتا ہوں، ایک تار ارتھ پر لگاتا ہوں تو دیکھیں 5.16 وولٹ پینل پر جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارا پینل 5 وولٹ کا ہے جو بالکل 5 وولٹ آؤٹ جا رہے ہیں، اس کا مطلب ہمارا کارڈ بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے۔ چلیے اب اس میں پینل لگا کر بھی چیک کر لیتے ہیں کہ پینل لگانے سے بھی تصویر وغیرہ آتی ہے یا نہیں آتی۔ سب سے پہلے میں اس کے یہ گرپس لگا لیتا ہوں، یہ اس کے راڈ کے گرپ ہوتے ہیں، یہ میں نے اس کے گرپ لگا دیے۔ گرپ لگانے کے بعد میں اس کا یہ ایل سی ڈی کا گرپ بھی لگا دیتا ہوں۔ اس طرح سے بالکل احتیاط سے لگانا ہے
अच्छा, ग्रिप लगाने से पहले हम इस एलसीडी के ऊपर, इस सप्लाई के ऊपर कुछ ना कुछ रख दें ताकि इसका अर्थ हमारी एलसीडी के अर्थ के साथ कनेक्ट ना हो। मैंने इसे फ़िट करना है, मैं इसको बाद में फ़िट करूँगा। अगर आप फ़िट करता हूँ तो हमारी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। फ़िलहाल आपको चेक करवा देता हूँ कि हमारा मसला हल हुआ है या नहीं हुआ। इसकी फ़िटिंग मैं बाद में करूँगा। चलिए इसको चेक करते हैं कि हमारा मसला हल हुआ है या नहीं हुआ। चलिए अब हम इसका स्विच लगा कर देखते हैं। ये मैंने इसका स्विच लगा दिया। अब देख सकते हैं स्टैंड बाई पर एलसीडी आ गई। जैसे ही हम इसे रिमोट से ऑन करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारी एलसीडी का डिस्प्ले भी आ गया। चलिए अब मैं इसमें लीड्स लगाकर भी, ऑडियो वीडियो लीड्स लगाकर भी आपको चेक करा देता हूँ कि इसमें तस्वीर आती है या नहीं आती। ये देखें, मैंने इसमें लीड भी लगा दी तो आप देख सकते हैं कि हमारी एलसीडी बिल्कुल ठीक चलने लग गई। जो पहले नहीं चल रही थी वो अब जस्ट सप्लाई चेंज करने से बिल्कुल ठीक हो गई है। इसकी तस्वीर बिल्कुल ठीक आ रही है। इसका मतलब हमारी एलसीडी बिल्कुल ठीक हो गई है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।